मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। जिन लोगों का भी अल्लाह पर ईमान है, आखिरत पर ईमान है, उनके लिए दुनिया में सबसे ज़्यादा कीमती चीज़ हिदायत है। हिदायत कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने अपनी बहुत सारी नेमतों को ज़िक्र किया है। ये वो नेमतें हैं जो अल्लाह ने इंसान को दी हैं। अलम नजअल लहू ऐनैन, हमने तुम्हारी आँखें बनाई, व लिसाना व शफ़तैन, ज़बान दी, कान दिए, फजअलनाहु समीअन बसीरा, इंसान को सुनता और देखता बनाया। ये सब की सब नेमतें अल्लाह की तरफ से हैं। ये नेमतें खुद ब खुद नहीं बन सकती। हमारे कान में सुनने का अमल इतना पेचीदा है, आवाज़ की लहरें जाके टकराती हैं और वो वाइब्रेशन पैदा करती हैं, उन वाइब्रेशन से रेज़ निकलती हैं, वो रेज़ फिर इलेक्ट्रिक रेज़ में कन्वर्ट होती हैं। वो पूरा ऐसा ख़ानदानी पेचीदा सिस्टम लगा हुआ है कि वो खुद ब खुद बन नहीं सकता। हमारे फिज़िक्स के टीचर थे, उनकी अच्छी बात ये थी कि वो जब फिज़िक्स के उसूल बयान करते तो अल्लाह की किबरियाई भी बयान करते थे। वो पहले ज़माने में टीचर, अब भी होते होंगे लेकिन हमारे ज़माने में ज़रा ज़्यादा होते थे इस तरह के टीचर्स। तो वो एक डॉक्टर के बारे में तहकीक बता रहे थे जो कान का बहुत बड़ा कोई स्पेशलिस्ट गुजरा है माजी में, गोरों में। तो बता रहे थे कि जब उसने कान पे रिसर्च की कि कान सुनता कैसे है, तो गैर मुस्लिम था वो, लेकिन बेइख्तियार उसके ज़बान से ये अल्फाज निकले कि जो इस कान को बनाने वाला है वो कैसा समीउम बसीर होगा, वो कैसा सुनने वाला होगा, जिसने सुनने का ऐसा पेचीदा आला इंसान को बनाया और इंसान की खोपड़ी में दो तरफ फिट कर दिया ताकि इधर से भी सुने और इधर से भी सुने। ला इलाहा इल्लल्लाह, ये इवॉल्व होने का नतीजा नहीं हो सकता। मैं जो ये नज़रिया इर्तिक़ा पे इतना बोलता हूँ ना, इसलिए कि ये नज़रिया तुम्हें जहन्नम का ईंधन बना देगा। तुमने इसकी बेस पे खुदा का इनकार किया है, कोई हल्का काम नहीं किया। तो अल्लाह नहीं छोड़ेगा। आप कह दो कि हमारे कान इवॉल्व होके बने हैं, हमारा दिमाग इवॉल्व होके बना है, आंखें इवॉल्व होके बनी हैं, फेंकते रहो। फेंकने पर गवर्नमेंट की तरफ से कोई पाबंदी नहीं है, फेंकते रहो, अल्लाह नहीं छोड़ेगा। जो हमारा सेकुलर तबका है हमारी इस तरह की बातों से और ज़्यादा तंज करता है कि देखो इन मौलवियों के पास दलील तो होती नहीं है, जहन्नम की वईदें सुना रहे होते हैं। साइंसदान बात करते हैं दलील से, और ये मौलवी बात करते हैं धमकियों से, जहन्नम में जाओगे। आप भी दलील से बात नहीं करते, आप भी फेंक रहे हो। खुदा की कसम नहीं बन सकती आंख, कान नहीं बन सकते। कुछ और लाते मार्केट में, शायद हम मान लेते उसको, तो वो चीज़ लेकर आए हो जो मानने की नहीं है। तो तुम्हारी इन बोसीदा बातों की बेस पे हम अपने बनाने वाले का इनकार करें, दुनिया में इससे बड़ा जुर्म कोई नहीं होगा। देखो, लोग जुर्म की क्वांटिटी को देखते हैं, क्वालिटी को नहीं देखते। ये बहुत बड़ी गलती होती है लोगों से। लोग कहते हैं कि जो शख्स ज्यादा गुनाह करता है वो बड़ा मुजरिम है, और जो कम गुनाह करता है, जिसके गुनाहों की तादाद कम है, वो छोटा मुजरिम है। मेरा गला पता नहीं क्यों बार बार बैठ रहा है। दुनिया में खूब समझ लो, जुर्म की क्वांटिटी से ज़्यादा वैल्यू किसकी होती है? क्वालिटी की। किस नौइयत का जुर्म किया। देखो, एक आदमी ने चोरी की, मस्जिद से चप्पल चोरी किए, एक जुर्म किया उसने कि नहीं किया। फिर उसने क्या किया, एक दिन कोई शख्स गुजर रहा था, उसे रख के बिलावजह थप्पड़ लगा दिया, ये भी जुल्म है। कितने टोटल गुनाह हो गए इसके? 2। यानी आप एक तराजू लें और इसके गुनाह उसमें रखना शुरू करें। चप्पल चोरी का गुनाह ला के रख दिया, आधा किलो का वेट हो गया उसका, ठीक है। बिलावजह जमशेद को थप्पड़ लगा दिया, आधा किलो का गुनाह, और ये टोटल गुनाह कितने हो गए? 1 किलो।
پھر کہیں کسی کی غیبت کی، ہلکی پھلکی، زیادہ بڑی غیبت نہیں، اس کو موٹا کہہ دیا، اس کو پتلا کہہ دیا، اس طرح کی غیبت. غیبت کے بھی درجات ہوتے ہیں. کسی کو زانی کہہ دیا، یہ بہت بڑی غیبت ہے. لیکن ہلکی پھلکی غیبت، ابے موٹا ہے، تون دیکھ اس کی، یہ آدھا کلو کا گناہ اور ہو گیا. ٹوٹل کتنے ہو گئے؟ 1.5 کلو، 3 گناہ. اس طرح اور بھی چھوٹے چھوٹے گناہ لائیں تو یہ ٹوٹل 10 کلو کے ہو گئے. اب 20 گناہ ہو گئے، لیکن ویٹ کتنا بن رہا ہے؟ 10 کلو. گناہوں کی تعداد ہے ٹوٹل 20. لوگ اس کو زیادہ برا سمجھیں گے، کتنا گناہ گار ہے، دیکھو اس کو گالی دی تھی، اس کو برا بلا کہا تھا، وہاں سے چپل چوری کی تھی. لیکن ایک دوسرا شخص ہے جس کی زندگی گناہوں سے بالکل پاک، نہ کبھی کسی کی غیبت کی اس نے، نہ کبھی مسجد سے چپل چوری کی ہے اس نے، نہ کبھی کسی کو تھپڑ مارا. ایک دن اٹھا اور اس نے جمشید کو قتل کر دیا. یہ گناہ کتنے ہیں؟ 1. اب ترازو کے پلڑے میں آپ یہ ایک گناہ لا کے رکھیں، آپ کا کیا خیال ہے؟ اس کا ویٹ 10 کلو ہوگا؟ 10,000 کلو ہوگا اس کا ویٹ. گناہ ایک ہے، لیکن یہ ایسا گناہ ہے کہ دنیا میں بھی اس کی سزا پھانسی کا پھندا، دنیا میں بھی اس کی سزا پھانسی کا پھندا ہے، اور آخرت میں اس کی سزا تو بہت ہی خطرناک. اعمال میں، بدعمالیوں میں سب سے بڑی سزا جو اللہ نے کسی گناہ پہ سنائی ہے وہ قتل ہے. جتنی سخت سزا اللہ نے قتل پہ سنائی ہے نا، قیامت کے دن قاتل کو جو سزا ملے گی، اتنی بڑی سزا مشرک کے علاوہ کسی کو نہیں ملے گی. ایک تو شرک ہے، وہ تو عقیدے سے اس کا تعلق ہے. اعمال میں قتل سے بڑی سزا اسلام میں کوئی بھی نہیں ہے. خوب سمجھ لو، قتل سے بڑی سزا بھی نہیں ہے، کسی کو واجب القتل قرار دینے سے بڑی سزا بھی نہیں ہے، کیونکہ آپ اس کے قتل کو حلال کر رہے ہو. یہ بھی آج کل پھر میں اس پہ بات کروں گا سوال جواب کے سیشن میں، کہ بات بات پہ فلاں واجب القتل، فلاں واجب القتل. تو سب سے زیادہ اسلام میں کسی چیز کی اگر کوئی ویلیو ہے نا تو انسانی جان ہے. انسانی جان. میدان جنگ میں بھی لڑائی ہو رہی ہے، ایک شخص نے کلمہ پڑھا، صحابی نے سوچا کہ یہ تو موت کے ڈر سے پڑھ لیا ہے اور قتل کر دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس قدر غضبناک ہوئے. ان صحابی نے کہا یا رسول اللہ، انہوں نے تو موت کے ڈر سے کلمہ پڑھا تھا نا، ابھی میدان جنگ میں آمنے سامنے کھڑے ہوئے. تو آپ نے فرمایا ہلا شققت قلبہ، تم نے اس کے دل کو چیر کے دیکھا تھا؟ تو قتل نفس یا واجب القتل ہمارے ہاں سب سے ہلکی اور سستی چیز بن چکی ہے، اور مذہب کا لیبل لگا کے. تو خیر، تو آپ نے کیا کیا؟ ترازو کے دوسرے پلڑے میں لا کے رکھا قتل نفس. گناہ کتنے ہیں؟ 1. کوانٹٹی نہیں ہے، کوئی 10 20 15 40 گناہ نہیں ہے، بلکہ کوالٹی وائز یہ سب سے بھاری ہے. یہ بہت بھاری گناہ ہے. ایک گناہ ساری زندگی کی ساری نیکیوں کو چٹ کر جانے کے لیے کافی ہے. ہم سے غلطی یہ ہو رہی ہے کہ آج بھی ہم لوگوں کو ناپنے کے لیے یہ دیکھ رہے ہوتے ہیں اس کے اعمال میں کتنے گناہ ہیں، کتنی غلطیاں کرتا ہے، یہ کتنی مسٹیکس کرتا ہے. یہ نہیں دیکھتے کہ کس نوعیت کی مسٹیک کر رہا ہے، کس نوعیت کی غلطی کر رہا ہے. تبھی اسلام کا انسانیت کو جانچنے کا پیمانہ الگ ہے، اور عام لوگوں کا انسانیت کو جانچنے کا پیمانہ الگ ہے. ہر ایک کے پیمانے الگ الگ ہیں.